खूबसूरत चेहरा जिस पर हमेशा मुस्कुराहट और सुकून रहता है। एक ऐसा शख्स जो कि हिंदू गुरु होकर भी, हिंदू एक्सट्रीमिस्ट सोसाइटी का हिस्सा होकर भी मुसलमानों समेत तमाम मजहबों से मोहब्बत और प्यार की तालीम देता है, लोगों को इखलाकियात और आजी का दर्स देता है। हमेशा पीले लिबास के अंदर नजर आने वाले इस शख्स का नाम है प्रेमानंद महाराज, जिसकी ना सिर्फ हिंदू बल्कि मुसलमान समेत हर मजहब के मानने वाले लोग इसकी इज्जत और इसको प्यार करते हैं। और भारत में तो इनको भगवान समझकर सजदा भी किया जाता है, यहाँ तक कि विराट कोहली जैसे क्रिकेटर भी इसके आगे सजदे में गिरे रहते हैं। इनकी बातों में हमेशा मिठास, चेहरे पर हमेशा मुस्कुराहट और रवैये के अंदर इंसानियत होती है। और शायद ही कभी आपने इनको गुस्से के अंदर देखा होगा। जब इनके दोनों किडनी फेल हुए, इनका बाईपास हुआ, तब हिंदुओं समेत मुसलमान भी इनकी सेहत याबी के लिए दुआ कर रहे थे। अब इस तरह के अच्छे लोगों को देखकर यकीनन मेरी तरह भी आपके ज़हन में ये सवाल ज़रूर आता होगा कि क्यों ऐसे अच्छे और आला इखलाक के लोग भी बाज़ औक़ात असल दीन और इस्लाम की सच्चाई तक क्यों नहीं पहुँच पाते। आखिर क्यों ये हिदायत से दूर अभी भी गुमराही में जी रहे हैं। आज की इस वीडियो में इसी सवाल का जवाब हम साइंटिफिकली, साइकोलॉजिकली और सोशियोलॉजिकली तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली वजह कि ऐसे अच्छे लोग भी हिदायत हासिल क्यों नहीं कर पाते वो ये है कि इनके पैदा होने के साथ ही ये वजह शुरू हो जाती है। माहिरीन नफ्सियात कहते हैं कि इंसान की पैदाइश के बाद ही इसकी बचपन की तरबियत यानी ख़ानदान, कल्चर, इसका मज़हब, इसका माहौल, इसकी सोच का बुनियादी ढांचा बनाते हैं कि बड़े होकर इस शख्स को सोसाइटी के अंदर रहना कैसे है, कैसे बिहेव करना है, किस मज़हब को मानना है और किन किन रस्मों को अपनाना है जो कि इनके बाप दादा नस्ल दर नस्ल करते आ रहे हैं। लिहाजा अगर कोई शख्स ऐसी तहजीब के अंदर पैदा हुआ जहाँ पर मजहब के नाम पर मौजूद रस्में हज़ारों साल पहले के किस्से और फलसफों पर चल रही हों, ना कि दीन की तालीमात पर, मिसाल के तौर पर मजहबी शख्सियत को खुदा का दर्जा देकर इनका अदब इनको बचपन से सिखाया जाए, तो ऐसा शख्स अपने आसपास मौजूद हकीकत और हक को कभी पहचान नहीं पाता और इस सूरत हाल से निकलना उसके लिए अपना घर छोड़ने जैसा मुश्किल हो जाता है। और बिल्कुल यही हकीकत हदीस मुबारका के अंदर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बयान फरमाई कि हर बच्चा दीन फितरत पर पैदा होता है, यानी मुसलमान, लेकिन फिर इसके वालिदैन इसको यहूदी, नसरानी या मजूसी यानी आग की पूजा करने वाला बना देते हैं। यानी एक इंसान का आस पास का माहौल इसको हकीकत तक पहुँचने से रोकने के लिए सबसे बड़ी दीवार साबित होता है। दूसरी वजह है खुद से हक की तलाश ना करना। अल्लाह ताला का कानून है कि वो हिदायत भी ऐसे लोगों को अता करता है, उन लोगों के लिए हक के रास्ते खोलता है जिनके दिल के अंदर इस हक को पाने की ख्वाहिश भी हो, सच तक पहुंचने की बेचैनी हो और वो उसके लिए तकलीफ और जहमत भी उठा सकें। अच्छा इखलाक, आजी, नरम दिली, इंसानियत, ये सब अच्छी चीज़ें हैं, लेकिन अगर सिर्फ इखलाकियात से इंसान को हकीकत तक पहुँचा दिया जाता तो दुनिया के हर इंसान को हिदायत मिल चुकी होती। पर अल्लाह का कानून है कि जो शख्स भी सच की तलाश के लिए कोशिश करेगा तो हिदायत भी उसी को अता की जाएगी। तीसरी वजह है रूहानियत का नशा जो कि इंसान को सुकून देता है। हिंदुइज्म के कल्चर के अंदर आरती, मुराकबा, मंत्र, देवी देवताओं का तस्वुर, गुरु की इबादत करना और पुनर्जन्म जैसे कॉन्सेप्ट इसके मानने वालों को वक्ती तौर पर रूहानी सुकून देते हैं और इसी वजह से इनको लगता है कि यही सब कुछ सच है। लेकिन सच ये है कि रूहानी सुकून और हिदायत के अंदर फ़र्क होता है, क्योंकि सिर्फ वक्ती सुकून तो काफ़ी लोगों को कोई म्यूज़िक, कोई नशा और कोई गुनाह भी दे सकता है, लेकिन असल सुकून का ताल्लुक हकीकत से है, ना कि सिर्फ जज्बात से। और इसीलिए अल्लाह फरमाता है कि दिलों का सुकून तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के जिक्र में है, ना कि फ़लसफ़ों में, मौसीकी में और ना किसी मुराकबे में। तीसरी वजह है गुरु कल्चर। आप ज़रा एक लम्हे के लिए इमेजिन करें कि जब किसी इंसान को बचपन से ये सिखाया जाए कि गुरु कभी गलत नहीं हो सकता, इसका हर हुक्म गीता की तरह मुकद्दस है और यही निजात का रास्ता है, और जब ऐसा होता है तो इस गुरु समेत आस पास के लोगों के अंदर भी सवाल करने की सलाहियत ख़त्म हो जाती है। जैसा कि हदीस मुबारका के अंदर आता है कि तुमसे पहली कौमें अपने उलमा और मशाइख की अंधी पैरवी की वजह से गुमराह हो गई। इस्लाम आलिम दीन की इज़्ज़त का हुक्म देता है, लेकिन पैरवी सिर्फ और सिर्फ अल्लाह और इसके रसूल की है। कोई भी इंसान अपने सामने मौजूद अपने जैसे इंसान को सजदा भला कैसे कर सकता है, क्योंकि ये बात लॉजिकली समझ से बाहर है। पर इस गुरु कल्चर के अंदर ऐसा ही होता है। कुरान पाक बार बार अल्लाह की निशानियों को बयान करता है ताकि इंसान की अकल पर लगे इन तोहम परस्तियों और जहालत के तालों को खोला जा सके, लेकिन रूहानी फलसफों के अंदर क्योंकि अकल को दबा दिया जाता है और एहसासात को यानी फीलिंग्स को बढ़ा दिया जाता है, तो इसका नतीजा ये निकलता है कि लोग डस्टबिन को भी भगवान समझकर पूजने लगते हैं। चौथी बड़ी वजह है हिंदू गुरुओं की एरोगेंस और ताकत जो कि इसको सोसाइटी देती है और इसको छोड़कर एक आम इंसान बनने का खौफ, क्योंकि इस्लाम में सब मुसलमान बराबर हैं। हिंदू गुरु का स्टेटस इसको सोसाइटी के अंदर एक ताकत देता है और इसके भक्तों के अंदर ताकतवर शख्सियात भी शामिल होती हैं। और फिर इसके अलावा नजरानों की भरमार और इज्जत तो वैसे ही मिलती है, और इसके अलावा लोग इसको भगवान का अवतार समझकर, नजात दहंदा समझकर, करामतें करने वाली और मुकद्दस हस्ती समझकर इसके आगे सजदे भी करते हैं।
یعنی آسان الفاظ کے اندر ایک شخص کو بڑی انسانی آبادی پر ایک غیر معمولی کنٹرول مل جاتا ہے بنا کسی لیڈرشپ کے۔ اور آپ سبھی لوگ جانتے ہیں کہ طاقت کو چھوڑنا آسان نہیں ہوتا، کیونکہ آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ قریش مکہ ایک ٹائم کے اندر آ کر یہ حقیقت جان گئے تھے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم باقی اللہ کے سچے اور آخری رسول ہیں۔ لیکن مشرکین مکہ کے سرداروں کو سب سے بڑا خوف یہی کھایا جاتا تھا کہ اگر انہوں نے اسلام قبول کیا تو ان کی سرداری، ان کی طاقت، ان کا رتبہ سب کچھ چھن جائے گا، اور وہ بھی باقی مسلمانوں کی طرح عام مسلمان بن جائیں گے۔ یعنی ساری زندگی انہوں نے جو پروٹوکول انجوائے کیا، جو طاقت انجوائے کی، وہ سب کچھ ختم۔ اور اسی ایک وجہ سے بھی بڑے بڑے سردار آخری وقت تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت کرتے رہے، کیونکہ سیدھی سی بات ہے کہ اسلام کے اندر تمام مسلمان برابر ہیں، کوئی گرو، کوئی چیلے والا کوئی کنسیپٹ نہیں ہے۔ یہ آج کل کے دور کا پیری مریدی والا کانسیپٹ بھی دراصل اسی ہندو کلچر سے لیا گیا ہے۔ یہ اسلام کا حصہ بالکل نہیں ہے، کیونکہ اسلام میں سب انسان برابر ہیں، اور اسی اللہ کے حضور کمزور، طاقتور، امیر، غریب، کالا، گورا، عربی، غیر عربی، سب ایک لباس کے اندر ایک ساتھ کھڑے ہو کر اللہ کی عبادت کرتے ہیں۔ اللہ کی نظر کے اندر سب کی عزت، سب مسلمانوں کی حرمت اور سب کا سٹیٹس برابر ہے۔ اللہ کے سوا کسی انسان کو سجدہ کرنا، اس کو کسی خدائی صفات کے اندر شامل کرنا، کوئی اوتار ماننا کسی صورت قبول نہیں ہے۔ تو اب ذرا سوچیں کہ جن لوگوں کو اپنی سوسائٹی کے اندر لوگ بھگوان سمجھ کر ان کی پوجا کرتے ہوں، ان کے لیے جان دینے کو تیار ہوں، کیا وہ شخص کبھی بھی اسلام قبول کرنے کے بارے میں سوچے گا؟ وہ کبھی سوچے گا کہ انسان کی پوجا سے نکل کر اللہ کی بندگی میں آ جائے؟ کیوں سوچے گا؟ کیونکہ ان دونوں چیزوں کے اندر زمین اور آسمان کا فرق ہے۔ سائیکالوجی میں ایک کانسیپٹ ہے جس کو کہتے ہیں بینڈ ویگن ایفیکٹ۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان اسی چیز کو حقیقت سمجھنے لگتا ہے جس کو زیادہ تر لوگ کر رہے ہوں، چاہے وہ کام غلط ہی کیوں نہ ہو۔ اگر ایک انسان بچپن سے ہی سب توہم پرستیاں اور رسمیں دیکھ کر بڑا ہو رہا ہے تو وہ سوچتا ہے کہ اتنے سارے لوگ غلط تو نہیں ہو سکتے، اور اسی ایک سائیکالوجیکل ایفیکٹ کی وجہ سے وہ سچائی کو تلاش کرنے کی کبھی کوشش ہی نہیں کرتا۔ وہ سمجھتا ہے کہ اکثریت جو کام کر رہی ہے یہی اس کے سچا ہونے کی دلیل ہے، اور قرآن پاک اس دلیل کو ایسے ختم کرتا ہے کہ اکثر لوگ حق کو نہیں جانتے، اور اگر تم زمین کے زیادہ لوگوں کی پیروی کرو گے تو وہ تمہیں گمراہ کر دیں گے۔ پھر ایک انسان کے دل میں یہ خوف کہ اگر میں نے یہ بات مان لی کہ میں ساری زندگی کے لیے غلط تھا، میں نے اپنی پوری زندگی ضائع کر دی، تو یہی شرمندگی اور نفسیاتی تکلیف بھی اس کو سچ قبول کرنے سے روکتی ہے۔ اور سب سے آخر میں سب سے اہم وجہ کہ لوگ دین کے اندر آسانی چاہتے ہیں، شارٹ کٹ چاہتے ہیں، جبکہ اسلام تو مسلسل کوشش، اپنی مسلسل اصلاح اور مشقت کا نام ہے۔ یعنی ہر مسئلے کے اندر اللہ کے حکم کو ماننا، نماز قائم کرنا، قرآن پڑھنا، حج کرنا، زکوٰۃ دینا، روزے کی ذمہ داری، لوگوں کے حقوق، یہ سب چیزیں بہت محنت طلب کام ہے، اور اسی لیے ان کا اجر بھی ہے۔ جبکہ دوسری طرف صرف پوجا کر لو، گنگا میں نہا لو، گرو کی خدمت کر لو، کوئی منتر پڑھ لو، کوئی رسم نبھا لو، یہ سب آسان راستے یا پھر شارٹ کٹ ہیں جو کہ لوگوں کو سچ جانتے ہوئے بھی اسلام قبول کرنے سے روکتے ہیں، تاکہ وہ اپنی مذہبی ذمہ داریوں سے بھاگ سکیں۔ اب اس کے علاوہ اور بھی فیکٹر ہیں، مثال کے طور پر میڈیا کا پریشر، اسلام کا غلط چہرہ پیش کرنا تاکہ اسلام پھیل نہ سکے، اور یہ چیز بھی اکثر لوگوں کو ہدایت تک پہنچنے سے روکتی ہے۔ جیسا کہ مثال کے طور پر آپ نے دیکھا کہ سپتمبر 11 کے حملے کے بعد وہ لوگ جو کہ میڈیا کے پروپیگنڈا کی وجہ سے ویسٹ کے اندر، خاص طور پر امریکہ کے اندر مسلمانوں سے نفرت کرتے تھے، ان کو ایکسٹریمسٹ سمجھتے تھے، سب سے زیادہ انہی لوگوں نے خود اسلام کو سٹڈی کیا، اور اس کے بعد امریکہ کے اندر ریکارڈ لوگوں نے اسلام قبول کیا۔ دیکھیں، دنیا میں انسان کو چاہے لاکھ عزت مل جائے، لاکھوں لوگ اس کے سامنے سجدہ کریں، اس کے نام کے نعرے لگائیں، لیکن حق و باطل کے فیصلے انسان کی تعریفوں سے نہیں ہوتے بلکہ اللہ کی کتاب سے ہوتے ہیں۔ جس دن بھی انسان ایک لمحے کے لیے رک کر یہ سوچ لے کہ کیا میں واقعی اس خدا کی عبادت کر رہا ہوں جس نے مجھے بنایا ہے، یا میں صرف روایات اور اکثریت کے پیچھے چل کر گمراہ ہو چکا ہوں، کیا میرا یہ سکون واقعی ایک حقیقت ہے یا پھر ایک عارضی نشہ، تو اسی لمحے ہدایت کا دروازہ اس کے لیے کھلنا شروع ہو جاتا ہے۔ اسلام کی سب سے بڑی خوبصورتی یہی ہے کہ یہ کسی شخص کی دشمنی نہیں سکھاتا، کسی کی اچھائی کو نہیں چھپاتا، کسی کے اخلاق کو رد نہیں کرتا، بلکہ کہتا ہے کہ جو حقیقت ہے اس کو مانو اور جو غلط ہے اس کو چھوڑ دو۔ کوئی انسان نہیں بلکہ صرف اللہ ہی ہے جو کہ سجدہ کے لائق ہے، اور یہی فرق روحانی نشے اور اصل ہدایت کے اندر ہوتا ہے، کیونکہ نشہ جذبات سے بنتا ہے جبکہ ہدایت عقل، سچائی، اللہ کے نور سے بنتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔